औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-हज चैप्टर नंबर 22 आयत नंबर 52 to 54। और हमने तुमसे पहले जो भी रसूल और नबी भेजा तो जब इसने कुछ पढ़ा तो शैतान ने इसके पढ़ने में मिला दिया। फिर अल्लाह शैतान के डाले हुए को मिटा देता है। फिर अल्लाह अपनी आयतों को पुख्ता कर देता है और अल्लाह इल्म वाला हिकमत वाला है, ताकि जो कुछ शैतान ने मिलाया है इससे वो इन लोगों को जांचे जिनके दिलों में रोग है और जिनके दिल सख्त हैं और जालिम लोग मुखालिफत में बहुत दूर निकल गए हैं, और ताकि वो लोग जिनको इल्म मिला है जान ले कि ये फिल वाक़ई तेरे रब की तरफ से है, फिर वो इस पर यकीन लाएं और उनके दिल इसके आगे झुक जाए और अल्लाह ईमान लाने वालों को ज़रूर सीधा रास्ता दिखाता है। जब जब दुनिया के अंदर ख़राबी और परेशानी आई, लोग जो है अखलाक से हट गए, ईमान से हट गए, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला सही रास्ता बताने के लिए पैगंबरों को भेजता रहा। इस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम से लेके अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कई हज़ारों जो है पैगंबरों को भेजा, मगर हर पैगंबर के आके जाने के बाद शैतान ने अपनी चाल चली, अल्लाह की बताई हुई बातों को मिसगाइड किया। उसने जो है पैगंबरों को बातों को भी जो है मिलावट कर दी। इसकी वजह से कई लोग बहक गए, मगर फिर जब वाकई फिर दूसरा पैगंबर आके फिर अल्लाह का सही रास्ता बताता था, तो वो जो लोग जो भटके हुए थे वो समझ के सीधे रास्ते पे आ जाते थे। मगर जिन लोगों के अंदर दिलों के अंदर रोग था, बीमारी था, वो लोग सही रास्ता फिर इख्तियार करने के बजाय वो उसके मुखालिफ करते थे। एक एग्ज़ाम्पल के तौर पर आपको ये बात समझाता हूँ कि जैसे ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, जैसा कि लोग जीसस को सन ऑफ गॉड मानते हैं, जो एक मज़हब है जिसको क्रिश्चियनिटी कहते हैं। तो आज भी कई हज़ारों चर्च हैं जहाँ पर जो है नौज़ बिल्ला के ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हैं। अब जाहिर सी बात है ये इसकी दलील कहीं भी नहीं है। जैसा कि अगर आप और भी पढ़ते जाएं, जब क्रिश्चियन से हमारी मुलाकात होती है, जब उनसे पूछा जाता है तो वो लोग क्या कहते हैं कि इंजील यानी बाइबल के अंदर लिखा हुआ है कि जीसस इज़ ए सन ऑफ गॉड। क्योंकि इंजील हो या तौरात हो या ज़बूर हो, सबके नाजिल करने वाला सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हाना व तआला है। मगर वक्त के साथ साथ में खुद पैगंबर की बताई हुई बातों के अंदर शैतान ने मिलावट कर दी, और मिलावट करने के बाद लोग उससे मिसगाइड हो गए, और फिर होते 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 लोग जो है शिर्क करने लगे। और फिर जब उनसे कहा जाता है कि ये जो तुम बात कह रहे हो कि नौज़ बिल्ला कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो वो लोग गुस्से में आ जाते हैं। और ऐसे लोग उल्टा जो है, जो शख्स वाकई सही रास्ता बताता है कि अल्लाह का कोई बेटा नहीं है, अल्लाह अकेला है, पूरा का खालिक है, और ना किसी औलाद है ना वो किसी की औलाद है, तो वो लोग क्या करते हैं, दिलों के अंदर बुग़्ज़ सकते हैं। तो अब फिर एक मरतबा जो है आयत अगर आप फिर से पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि जब जब अल्लाह सुब्हाना व तआला पैगंबर के ज़रिए से लोगों को सही रास्ता बताया, पैगंबर जाने के बाद शैतान ने उसके अंदर मिलावट कर ली। मगर फिर जब नेक्स्ट पैगंबर आए तो उन्होंने फिर से सही रास्ता बताया। बट जो लोग ईमान वाले हैं, जिनके दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ है और वाकई आखिरत पे यकीन रखते हैं, ऐसे लोग जैसे ही देखते हैं कि पैगंबर की बात कि जो है जिसके अंदर तौहीद है कि एक अल्लाह की इबादत करने की बात आते हैं, वो फिर पलट के आ जाते हैं। मगर जो लोग शिर्क कर कर के आदी हो चुके हैं, ऐसे लोगों को जब फिर कहा जाता है कि तौहीद की बात कि एक अल्लाह है, तब फिर जो है वो
جو دعوت دیتا ہے اس کے مخالف ہو جاتے ہیں۔ اللہ یہی فرماتا ہے کہ جب اللہ کی آیتوں پر جو ہے ان کے سامنے سنائی جاتی ہیں تو وہ لوگوں کا جو روگ ہے، جو دلوں کے اندر جو بیماری ہے وہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ وہ شرک کرنا ہی پسند کرتے ہیں۔ مگر جو بالمقابل جو ایمان والے ہیں، جب ان کے سامنے جو ہے توحید کی جب بات کی جاتی ہے تو وہ امیڈیٹلی اس بات کو مان لیتے ہیں، اور اللہ فرماتا ہے کہ ان کے دل ان کے آگے جھک جائیں، اور جو لوگ ایمان لانے والوں کو ضرور سیدھا راستہ دکھاتا ہے۔ اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے ایسے ہی لوگوں کو سیدھا راستہ بتاتا ہے جو واقعی ایمان لانا چاہتے ہیں اور جو واقعی صحیح راستے پہ چلنا چاہتے ہیں۔ اب یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ پیغمبر کی جب باتیں ہوئی، جب وہ چلے گئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی حفاظت نہیں کیوں شیطان نے اس کو ملاوٹ کیا؟ اللہ خود قرآن میں جو ہے فرماتا ہے کہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن جو آخری کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، اس کے بعد جو ہے کوئی کلام اللہ کی طرف سے نہیں آنے والا، تو اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لی ہے۔ مگر اس کے پیغمبر جو پہلے پیغمبروں کے اندر جو بھی صحیفات نازل ہوئے ہیں، جو بھی کتابیں نازل ہوئے ہیں، وہ وقتیہ طور پر ایک وقت کے لیے اور پرٹیکولرلی ایک لوکیشن کے لیے، ایک جگہ کے لیے، ایک لینگویج کے لیے تھا، جو کہ حالات کے مطابق پھر وہ جو ہے چینجز۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے آخری ریولیوشن جو لایا ہے وہ قرآن ہے۔ اگر کوئی شخص قرآن پڑھتا ہے اور سمجھتا ہے تو باقی پیغمبروں کا میسیج بھی ان قرآن کے اندر موجود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو کیا بولا، عیسیٰ علیہ السلام کو کیا بولا، ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا بتایا۔ تو یہ کلیئرٹی جو ہے قرآن کے اندر جو ملتی ہے، تو اس کے اندر جو ہے جو لوگ ماننے والے ہیں وہ لوگ جو ہے صحیح راستہ جو واقعی آنا چاہتے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود ایسے لوگوں کو گائیڈ کرتا ہے جو صحیح راستے پہ آ جائے۔ مگر جو لوگ جان بوجھ کے آنا نہیں چاہتے سب کچھ پہچاننے کے بعد، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کرتا ہے، ان کے جو دلوں کے اندر جو بیماری ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بڑھا دیتا ہے۔ ہمارا جو کام ہے قرآن پڑھنا، سمجھنا، غور و فکر کرنا اور لوگوں تک پہنچانا۔ قرآن کے ساتھ جب تک مسلمانوں کا ایک کنیکشن نہیں رہے گا، اور کوئی بھی ڈیسیشن کے وقت میں یا کوئی بھی معاملات کے اندر قرآن کو بیس کر کے اگر ہم نہیں چلیں گے تو ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ ہے ہی نہیں جس کے ذریعے سے ہم ہدایت پا سکیں۔ تو بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں قرآن کے ساتھ جو ہے جم کے رہنے کی اور اس کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور لوگوں تک اس بات کو پہنچانے کی توفیق عطا